बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मुनकिरीन आखिरत के इस्तिदलाल का जवाब। फहरिस्त मौज़ूआत तफ़हीमुल कुरान जिल्द चहरम सफ़ा 41 ता 44। वक़ालू अइज़ा ज़ललना फ़िल अर्ज़ि अइन्ना लफ़ी ख़ल्क़िन जदीद बल हुम बिलिक़ाइ रब्बिहिम काफ़िरून। क़ुल यतवफ़्फ़ाकुम मलकुल मौत अल्लज़ी वुक्किल बिकुम सुम्मा इला रब्बिकुम तुरजऊन। सूरह सजदा आयत 10-11। और ये लोग कहते हैं, जब हम मिट्टी में रल मिल चुके होंगे तो क्या हम फिर नए सिरे से पैदा किए जाएंगे। असल बात यह है कि ये अपने रब की मुलाकात के मुनकर हैं। इनसे कहो, मौत का वो फरिश्ता जो तुम पर मुकर्रर किया गया है तुमको पूरा का पूरा अपने कब्जे में ले लेगा और फिर तुम अपने रब की तरफ पलटा लाए जाओगे। असल बात यह है कि ये अपने रब की मुलाकात के मुनकर हैं। ऊपर के फ़िक्रे और इस फ़िक्रे के दरमियान पूरी एक दास्तान की दास्तान है जिसे सामे के जहन पर छोड़ दिया गया है। कुफ़ार का जो एतराज़ पहले फ़िक्रे में नकल किया गया है वो इतना महमल है कि उसकी तरदीद की हाजत महसूस नहीं की गई। उसका महज नकल कर देना ही उसकी लग़वियत ज़ाहिर करने के लिए काफ़ी समझा गया, इसलिए कि उनका एतराज़ जिन दो अज्जा पर मुश्तमिल है वो दोनों ही सरासर गैर माक़ूल हैं। उनका ये कहना कि हम मिट्टी में रल मिल चुके होंगे आखिर क्या मानी रखता है। हम जिस चीज़ का नाम है वो मिट्टी में कब रलती मिलती है। मिट्टी में तो सिर्फ वो जिस्म मिलता है जिससे हम निकल चुका होता है। इस जिस्म का नाम हम नहीं है। जिंदगी की हालत में जब उसके जिस्म के आज़ा काटे जाते हैं तो अज़ू पर अज़ू कटता चला जाता है, मगर हम पूरा का पूरा अपनी जगह मौजूद रहता है। उसका कोई जुज़ भी किसी कटे हुए अज़ू के साथ नहीं जाता। और जब ये हम किसी जिस्म में से निकल जाता है तो पूरा जिस्म मौजूद होते हुए भी उस पर उस हम के किसी अदना शायबे तक का इतलाक़ नहीं होता। इसीलिए तो एक आशिक़ जानिसार अपने माशूक़ के मुर्दा जिस्म को ले जाकर दफन कर देता है, क्योंकि माशूक़ उस जिस्म से निकल चुका होता है और वो माशूक़ नहीं बल्कि उसका खाली जिस्म को दफन करता है जिसमें कभी उसका माशूक़ रहता था। बस मोतरज़ीन के एतराज़ का पहला मुकदमा ही बेबुनियाद है। रहा रहा उसका दूसरा जुज़, क्या हम फिर नए सिरे से पैदा किए जाएंगे, तो ये इनकार व ताज्जुब के अंदाज का सवाल सिरे से पैदा ही ना होता अगर मोतरज़ीन ने बात करने से पहले इस हम और उसके पैदा किए जाने के मफ़हूम पर एक लम्हे के लिए कुछ गौर कर लिया होता। इस हम की मौजूदा पैदाइश उसके सिवा क्या है कि कहीं से कोयला, कहीं से लोहा, कहीं से चूना और इसी तरह के दूसरे अज्जा जमा हुए और उस कालबुद खाकी में ये हम बराजमान हो गया। फिर उसकी मौत के बाद क्या होता है। इस कालबुद खाकी में से जब हम निकल जाता है तो उसका मकान तामीर करने के लिए जो अज्जा ज़मीन के मुख्तलिफ हिस्सों से फराहम किए गए थे वो सब उसी ज़मीन में वापस चले जाते हैं। सवाल यह है कि जिसने पहले इस हम को ये मकान बना कर दिया था, क्या वो दोबारा उसी सरोसामान से वही मकान बनाकर उसे असर न उसमें नहीं बसा सकता। ये चीज़ जब पहले मुमकिन थी और वाक़ये की सूरत में रूनुमा हो चुकी है तो दोबारा उसके मुमकिन होने और वाक़या बनने में आखिर क्या अमर माने हैं। ये बातें ऐसी हैं जिन्हें ज़रा सी अक़ल आदमी इस्तेमाल करे तो खुद ही समझ सकता है, लेकिन वो अपनी अक़ल को उस रुख पर क्यों नहीं जाने देता। क्या वजह है कि वो बेसमझे सोचे हयात बादुल मौत और आखिरत पर इस तरह के लायानी एतराज़ात जड़ता है। बीच की सारी बहस छोड़कर अल्लाह ताला दूसरे फ़िक्रे में इसी सवाल का जवाब देता है कि दरअसल ये अपने रब की मुलाकात के मुनकर हैं। यानी असल बात ये नहीं है कि दोबारा पैदाइश कोई बड़ी ही अनोखी और बईद अज़ इम्कान बात है जो उनकी समझ में ना आ सकती हो, बल्कि दरअसल जो चीज़ उन्हें ये बात समझने से रोकती है वो उनकी ये ख्वाहिश है कि हम ज़मीन में छूटे फिरें और दिल खोल कर गुनाह करें और फिर नीलू स्काट फ्री यहाँ से निकल जाएं। फिर हमसे कोई पूछ-गुछ ना हो, फिर अपने करतूतों का कोई हिसाब हमें देना ना पड़े और फिर तुम अपने रब की तरफ पलटा लाए जाओगे। यानी तुम्हारा हम मिट्टी में रल मिल न जाएगा, बल्कि उसकी मोहलत अमल होते ही खुदा का फरिश्ता मौत आएगा और उसे जिस्म से निकाल कर समूचा अपने कब्जे में ले लेगा। उसका कोई अदना जुज़ भी जिस्म के साथ मिट्टी में ना जा सकेगा और वो पूरा का पूरा हिरासत कस्टडी में ले लिया जाएगा और अपने रब के हुजूर पेश कर दिया जाएगा।
اس مختصر سی آیت میں بہت سے حقائق پر روشنی ڈالی گئی ہے جن پر سے سرسری طور پر نہ گزر جائیے۔ پہلا یہ کہ اس میں تصریح ہے کہ موت کچھ یوں ہی نہیں آ جاتی کہ ایک گھڑی چل رہی تھی، کوک ختم ہوئی اور وہ چلتے چلتے ایک بند ہو گئی، بلکہ دراصل اس کام کے لیے اللہ تعالیٰ نے ایک خاص فرشتہ مقرر کر رکھا ہے جو آ کر باقاعدہ روح کو ٹھیک اسی طرح وصول کرتا ہے جس طرح ایک سرکاری امین آفیشیل ریسیور کسی چیز کو اپنے قبضے میں لیتا ہے۔ قرآن کے دوسرے مقامات پر اس کی مزید تفصیلات جو بیان کی گئی ہیں ان سے معلوم ہوتا ہے کہ اس افسر موت کے ماتحت فرشتوں کا ایک پورا عملہ ہے جو موت وارد کرنے اور روح کو جسم سے نکالنے اور ان کو قبضے میں لینے کی بہت سی مختلف نوع خدمات انجام دیتا ہے۔ نیز یہ کہ اس عملے کا برتاؤ مجرم روح کے ساتھ کچھ اور ہوتا ہے اور مومن صالح روح کے ساتھ کچھ اور۔ ان تفصیلات کے لیے ملاحظہ ہو سورہ نساء آیت 97، سورہ انعام آیت 93، سورہ نحل آیت 28، سورہ واقعہ 83 94۔ دوسرے یہ کہ اس سے یہ بھی معلوم ہوتا ہے کہ موت سے انسان معدوم نہیں ہو جاتا بلکہ اس کی روح جسم سے نکل کر باقی رہتی ہے۔ قرآن کے الفاظ موت کا فرشتہ تم کو پورا کا پورا اپنے قبضے میں لے لے گا اسی حقیقت پر دلالت کرتے ہیں، کیونکہ کوئی معدوم چیز قبضے میں لینے کا مطلب ہی یہ ہے کہ مقبوضہ چیز قابض کے پاس رہے۔ تیسرے یہ کہ اس سے یہ بھی معلوم ہوتا ہے کہ موت کے وقت جو چیز قبضے میں لی جاتی ہے وہ آدمی کی حیوانی زندگی بایولوجیکل لائف نہیں بلکہ اس کی وہ خودی، اس کی وہ انا ایگو ہے جو میں اور ہم اور تم کے الفاظ سے تعبیر کی جاتی ہے۔ یہ انا دنیا میں کام کر کے جیسی کچھ شخصیت بھی بنتی ہے وہ پوری جو کی توں انٹیکٹ نکال لی جاتی ہے بغیر اس کے کہ اس کے اوصاف میں کوئی کمی بیشی ہو، اور یہی چیز موت کے بعد اپنے رب کی طرف پلٹائی جاتی ہے۔ اسی کو آخرت میں نیا جنم اور نیا جسم دیا جائے گا، اسی پر مقدمہ قائم کیا جائے گا، اسی سے حساب لیا جائے گا اور اسی کو جزا و سزا دیکھنی ہوگی۔ منکرین آخرت کے استدلال کا جواب۔ فہرست موضوعات تفہیم القرآن جلد 4 صفحہ 570، سورہ دخان آیت 39-40۔ ما خلقناہما الا بالحق ولکن اکثرہم لا یعلمون ان یوم الفصل میقاتہم اجمعین۔ یہ آسمان و زمین اور ان کے درمیان کی چیزیں ہم نے کچھ کھیل کے طور پر نہیں بنا دی ہیں، ان کو ہم نے برحق پیدا کیا ہے مگر اکثر لوگ جانتے نہیں ہیں۔ ان سب کے اٹھائے جانے کے لیے طے شدہ وقت فیصلے کا دن ہے، ان کو ہم نے برحق پیدا کیا ہے مگر اکثر لوگ جانتے نہیں ہیں۔ یہ ان کے اعتراض کا دوسرا جواب ہے۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ جو شخص بھی حیات بعد الموت اور آخرت کی جزا و سزا کا منکر ہے وہ دراصل اس کارخانہ عالم کو کھلونا اور اس کے خالق کو نادان بچہ سمجھتا ہے۔ اسی بنا پر اس نے یہ رائے قائم کی ہے کہ انسان دنیا میں ہر طرح کے ہنگامے برپا کر کے ایک روز بس یوں ہی مٹی میں رل مل جائے گا، اس کے کسی اچھے یا برے کام کا کوئی نتیجہ نہ نکلے گا۔ حالانکہ یہ کائنات کسی کھلنڈرے کی نہیں بلکہ خالق حکیم کی بنائی ہوئی ہے، اور کسی حکیم سے یہ توقع نہیں کی جا سکتی کہ وہ فعل ابس کا ارتکاب کرے گا۔ انکار آخرت کے جواب میں یہ استدلال قرآن مجید میں متعدد مقامات پر کیا گیا ہے، ہم اس کی مفصل تشریح کر چکے ہیں۔ ملاحظہ ہو تفہیم القرآن جلد اول سورہ انعام حاشیہ 46، جلد دوم حاشیہ 10-11، جلد سوم سورہ انبیاء حواشی 16-17، سورہ مومنون حواشی 101-102، سورہ روم حواشی 4-10۔ ان سب کے اٹھائے جانے کے لیے طے شدہ وقت فیصلے کا دن ہے۔ یہ ان کے اس مطالبے کا جواب ہے کہ اٹھا لاؤ ہمارے باپ دادا کو اگر تم سچے ہو۔ مطلب یہ ہے کہ زندگی بعد موت کوئی تماشا تو نہیں ہے کہ جہاں کوئی اس سے انکار کرے فوراً ایک مردہ قبرستان سے اٹھا کر اس کے سامنے لا کھڑا کیا جائے۔ اس کے لیے تو رب العالمین نے ایک وقت مقرر کر دیا ہے جب تمام اولین و آخرین کو وہ دوبارہ زندہ کر کے اپنی عدالت میں جمع کرے گا اور ان کے مقدمات کا فیصلہ صادر فرمائے گا۔ تم مانو چاہے نہ مانو یہ کام بہرحال اپنے وقت مقرر پر ہی ہوگا۔ تم مانو گے تو اپنا ہی بھلا کرو گے، کیونکہ اس طرح قبل از وقت خبردار ہو کر
اس عدالت سے کامیاب نکلنے کی تیاری کر سکو گے۔ نہ مانو گے تو اپنا ہی نقصان کرو گے، کیونکہ اپنی ساری عمر اس غلط فہمی میں کھپا دو گے کہ برائی اور بھلائی جو کچھ بھی ہے بس اسی دنیا کی زندگی تک ہے، مرنے کے بعد پھر کوئی عدالت نہیں ہونی ہے جس میں ہمارے اچھے یا برے اعمال کا کوئی مستقل نتیجہ نکلنا ہو۔